अस्सलाम वालेकुम नादरीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ो अमान में रखा होगा। वाजिद उमर गोगी नाजरीन, इस बंदे की मैं कहानी सुनाते वक्त ना सबसे पहले आपको एक ना मिसाल देनी पसंद करूँगा कि अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया है ना, और जब इंसान अपने आप को कुछ ज़्यादा ही समझना शुरू कर देता है कि अब ज़िंदगी और मौत भी मेरे हाथ में है, तो फिर अल्लाह ताला उसको अंजाम पे पहुँचाए बगैर जो है ना, ये नामुमकिन बात है कि अल्लाह ताला उसको कैफरे किरदार पे ना पहुँचाएं और वो दुनिया के लिए मिसाल ना बन जाए। वाजिद उमर गोगी का ताल्लुक जो था ना आमर भट्ट टाउनशिप वाले के साथ था, और ये आमर भट्ट के साथ मिलकर गाड़ियाँ जो है ना चोरी करता था या गाड़ियाँ छीनता था। पेशावर में इलाका गैर के अंदर इनके पठानों के साथ बहुत गहरे ताल्लुकात थे, और ये बहुत ज़्यादा लग्जरी गाड़ियाँ जो है ना बड़े कम दामों में जो पेशावर में जाकर सेल कर देते थे। नाज़रीन, वाजिद उमर गोगी ने शहजादा भट्ट एक लड़का था और इनके साथ एक दो और लड़के थे। इन्होंने अकबरी मंडी में एक कैश वैन को लूटा था, उसका सारा कैश इन्होंने छीन लिया, और ये पिकअप पे थे ना। जब ये देखते हैं कि पुलिस इनके पीछे लग गई है तो ये एक बहुत बड़ा वाक़या था और अखबारात की जीनत और शह सुर्खियाँ बना था ये वाक़या। इन्होंने बोरी खोल कर जो है ना पब्लिक के ऊपर पैसे फेंकने शुरू कर दिए, सड़क के ऊपर लोगों ने वो पैसे लूटने शुरू कर दिए, जिसकी वजह से पुलिस इनका ताकुब करने में जो है ना वो कामयाब नहीं हो सकी। नाज़रीन, इस वारदात का जो है ना इंकशाफ इस तरह से हुआ कि इनके खाके जो थे ना अखबारात में शाया हुए, इनके हुलिये, इनके जो भी पारचात थे वो सारी चीज़ें जो है ना अखबारात में शाया होती थी, लेकिन ये वारदात ट्रेस नहीं हो रही थी। अब ये इस वारदात के बाद इनके पास पैसे आ चुके हुए थे, और इन्हीं दिनों में हबीबुल्लाह भट्टी एक बहुत मशहूर आदमी हुआ है, और उसका भाई हाजी अली अहमद, इनके पास रेत की पंदियों के ठेके थे। दरिया रावी में जितनी रेत निकलती उसका ठेका सब इनके पास था। इन्होंने चेयर लिफ्ट बनाई थी और बड़े तकड़े बहुत ज़्यादा लैंडलॉर्ड लोग थे ये ना। हबीबुल्लाह भट्टी वगैरह की ना अपने रिश्तेदारों के साथ कोई दुश्मनी थी। नादरीन, 1999 में ना सुबह के टाइम जो था ना वाजिद उमर गोगी, हबीबुल्लाह भट्टी और साथ दो कस नामालूम और एक शहजादा भट्ट भी लोग ये बताते हैं कि वो साथ था। इन तीनों बंदों ने मिलकर जो है ना गुलशन रावी थाने के बाहर अपने मुखालिफिन को कत्ल कर दिया। अब इस कत्ल के बाद जब ये पकड़े जाते हैं तो वहीं पर पुरानी वारदात जो जहाँ पर जो कैश वैन इन्होंने लूटी थी वो डकैती भी जो है ट्रेस हो जाती है, वो अलग ट्रायल होता है, और ये 302 के मुकदमे में सजाए मौत हो जाते हैं। शहजादा भट्ट, उसके बाद हबीबुल्लाह भट्टी और वाजिद उमर गोगी सजाए मौत के सेलों में चले जाते हैं, और वहाँ पर पहले से जो मौजूद वाजिद उमर गोगी के जो ताल्लुकात बने हैं लोगों के साथ, उनमें खारी बलोच, उनके अंदर गुलाम हैदर PSF वाला जिसने रईस चैंकी को कत्ल किया हुआ था, और जितने भी पुराने लोग वहाँ पर सजाए मौत थे उनके साथ इसके बहुत ज़्यादा ताल्लुकात बन जाते हैं। वाजिद उमर गोगी का ताल्लुक मदर तिबी के साथ भी था, और लोग ये बताते हैं कि जब राना सरवत इनको गवाह बराए तवान के केसों के लिए यानी कि इनको यूज़ करता था, तो आगे मदर तिबी ने जो है ना वाजिद उमर गोगी को कहकर जो है ना ये बंदे अगवा करवाता था और नामालूम जगह पर इनको रख देते थे। और उनके प्रोग्राम्स में मैंने आपको बताया हुआ है कि कैसे ये बैरून मुल्क तावान लेते थे, करोड़ों रुपया, यानी 89 90s में करोड़ों की क्या वैल्यू होगी, तो बंदा ये यहाँ पर रिहा कर देते थे। वाजिद उमर गोगी जब ये रिहा होता है 5-4 साल के बाद इनकी सुलह हो जाती है हबीबुल्लाह भट्टी वगैरह की, तो वो डकैती का मुकदमा भी ख़त्म हो जाता, बार सूख था, इसका वालिद वकील था, और ये इंतहाई ख़तरनाक था। ये बात आपको मैं आगे चल के बताता हूँ। नाज़रीन, उसके बाद जो है ना हबीबुल्लाह भट्टी वगैरह सब बाहर आ जाते हैं, बरी हो जाते हैं, तो बरी होने के बाद जो है ना इनके ऊपर फिर एक मुकदमा कत्ल जो है ना इनके ऊपर दर्ज हो जाता है। हबीबुल्लाह भट्टी मफरूर हो जाता है। हाजी अली अहमद के ऊपर भी नामजद वो FIR थी, और उस FIR के अंदर जो एक मुद्दई था ना उसका नाम था मोना। अब नाज़रीन, मज़े की बात आपको बताने वाली ये है जो मैंने स्टार्ट में आपको बताया कि जब बंदा खुदा की ज़ात के साथ मत्था लगाना शुरू करता है ना तो फिर कुदरत अपना आप दिखाती है। वाजिद उमर गोगी, जैदी खान और काली चुबेल, ये 3 अफराद निशानदेही पर ना हबीबुल्लाह भट्टी के कहने पे उस लड़के को मोने को कत्ल करने के लिए जाते हैं। नादरीन, लोगों ने ये बताया, और ये बड़ी कंफर्म बात आपको बताने लगूं, उसके ऊपर इन्होंने 72 गोलियों का छन्ना कलाशनकोफ का खाली किया है, साथ दूसरी गन्ने वगैरह भी चली हैं, लेकिन खुशकिस्मती से जितनी भी गोलियां उसको लगी हैं ना वो बंदा बच जाता है। अब उसके बाद दोबारा इनको टास्क मिलता है कि इसको किसी भी सूरत जो है ना अदालत में हमारे खिलाफ शहादत के लिए पेश नहीं होने देना। अब 2 बंदे वाजिद उमर गोगी और काली चुबेल उसको मारने के लिए जाते हैं, मोने को। नाज़रीन, जब ये वहाँ पे उसको मारने के लिए जाते हैं ना तो उसके साथ एक नामालूम बंदा उसका साथी था, तो ये जब उसके ऊपर अटैक करते हैं,
اور دوبارہ نئے سرے سے جو ہے نا اس کو سڈن ڈیتھ والے پوائنٹ جو ہوتے ہیں نا، سر میں گولی یا دل پہ گولی اس طرح کر کے نا اس کو مار دیتے ہیں. اور جو 7 بندہ اس کے کھڑا تھا نا، اس کو کہتے ہیں کہ بھائی کل کو تجھے بھی مارنے کے لیے ہمیں 2 حملے کرنے پڑیں گے، تو تو بھی ماری جا، کل کو تو نے بھی شہادت ہی دینی ہے، تو اس کو بھی مار دیتے ہیں. اب یہ باتیں جو ہے نا پولیس کو ظاہر ہے پتہ لگ جاتی ہیں کہ یہ کس طرح قتل ہوا اور وہاں پہ کیا ڈائلاگ ہوئے، تو اس کے بعد پولیس جو ہے نا اس کے پیچھے چڑھ جاتی ہے. حبیب اللہ بھٹی اور اس کے بھائی حاجی علی احمد کے کہنے کے اوپر جو ہے نا ان کی مخالفت میں اس نے درجنوں افراد کو موت کے گھاٹ اتارا ہوا تھا. اب اس کے علاوہ زیادی خان کے ساتھ مل کر جو ہے نا استا نمبردار اس کی دشمنی تھی عارف حویلیوں والے کے ساتھ، اور اس کے اوپر بھی اس کے بندوں کے اوپر بھی جتنے اٹیک ہوئے ہیں نا، لوگ یہ بتاتے ہیں ان سارے اٹیکوں کے اندر واجد عمر گوگی شامل ہوتا تھا. واجد عمر گوگی جیل کے اندر بھی رہا ہوا ہے، اور میں نے پچھلے پروگرامز میں آپ کو بتایا ہوا ہے کہ 5 بلاک کے اندر ہوتا تھا، اور وہاں پہ میں، علاء الدین لاوا بڑے بھائی ہیں، اس کے علاوہ ابراہیم ایبا گجر، خواجہ ویس، فیتی وغیرہ، پپا، یہ سب لوگ نا وہاں پر ہوتے ہیں جہاں پہ واجد عمر گوگی کی 5 بلاک میں گنتی تھی. واجد عمر گوگی کا روز طبی کے پاس آنا جانا ہوتا تھا، اور میں حیران ہوتا تھا اس کا طبی کے ساتھ کیا واسطہ، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ہر بات جو ہے نا کھل جاتی ہے. آپ کو پتا ہے کہ لوگ جو ہے ایک دوسرے کو ملتے ہیں اور یہ باتیں اسی طرح جو ہے نا وائرل ہو جاتی تھیں. خیر، واجد عمر گوگی کا جو ہے نا ٹریک ریکارڈ بہت گندا تھا. پولیس اس کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑ چکی ہوئی تھی. پولیس والوں کو یہ پتا تھا کہ یہ واجد عمر گوگی جو ہے نا یہ عامر بٹ کوٹھے پنڈ والے کے ساتھ مل کر وارداتیں کرتا ہے. اس کے علاوہ اغوا برائے تاوان کی وارداتوں میں بھی یہ بہت زیادہ متحرک ہے. طبی کے کہنے پہ وہ جیل میں ہوتا تھا، اور یہ باہر آنے پر جو ہے نا طبی کے ایک آرڈر پہ بندہ اغوا کر لیتا تھا، اور وہی نیٹ ورک جو رانا سربت کا تھا، بندوں کو اغوا کر کے نامعلوم جگہ پہ رکھ دینا، اور جب بیرون ملک تاوان کی رقم وصول ہو جانی تو بندے کو یہاں پہ چھوڑ دینا. یہ سارے ٹاسک واجد عمر گوگی پورے کرتا تھا. چونکہ جب رانا سربت اندر آتا ہے نا تو رانا سربت کے ساتھ کی بڑی لیکس تھی. تو میں اس وقت کی باتوں کو یہ سوچتا ہوں کہ یہ باتیں بالکل درست ہیں جو میرے تک آج پہنچی، اور اتنی ریسرچ کے بعد میں یہ پروگرام کر رہا ہوں. واجد عمر گوگی جو ہے نا پولیس کی نظر میں اجرتی قاتل بن چکا ہوا تھا. زیادی خان کی بھی رپیوٹ اس طرح کی تھی. زیادی خان نے بہت زیادہ قتل کیے ہوئے تھے، اور زیادی خان صرف استا نمبردار کی ذات کی خاطر جو ہے نا اس کے مخالفین پہ اٹیک کرتا تھا. ناظرین، اب آپ یہ دیکھیں کہ ایک بندہ اتنے افراد کو قتل کر چکا ہوا ہے، اور اتنا وہ ہاتھ چھوٹا، بندے کو بندہ نہیں سمجھتا، بے گناہ افراد کو جو ہے نا ان کو موت کے گھاٹ اتار دیتا ہے. تو اس کا انجام کیا ہوا؟ ایک نواز باجوہ نام کے انسپیکٹر تھے اور شریف بھٹی CIA کے نا، ان کو جب پتہ لگتا ہے کہ واجد عمر فلاں جگہ پہ رہ رہا ہے تو اس کی ریکی کی جاتی ہے، اور آخرکار جو ہے نا پولیس والے اس کو زندہ گرفتار کر لیتے ہیں. پولیس والوں نے جب اس کو پکڑا ہے نا، بات جو ہے نا ایک پولیس افسر سے میں نے سنی تھی اور یہ کنفرم بات ہے، انہوں نے اس کو ڈائلاگ بولا تھا کہ پترا ان موت نے کہا کہ تیرے تو پیچھے ہٹ جاوے، تیرے تو ہاتھ چک لوے. لیکن ایسا نہیں ہوتا. پولیس والوں نے اس کو قتل کر دیا، کیفر کردار پہ پہنچا دیا، اور واجد عمر کا قصہ جو ہے نا ختم ہو گیا. ناظرین، اب یہ دیکھیں میں نے آپ کو آج تک کتنے پروگرامز کیے ہیں. میں نے ایک سے بڑھ کر ایک جو ہے نا آتنکوادی جو ہے نا، یعنی کہ بڑے خطرناک افراد کہ جو موت کو جو ہے نا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اپنی موت کو شکست دے دی ہے، ان افراد کی کہانی اور قصے میں نے آپ کو سنائے ہیں. آخرکار ان کو بھی جو ہے نا پولیس کی گولی کے ساتھ ان کو مرنا پڑا. اور ناظرین، میں ہر پروگرام میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ اپنے بچوں پر نظر رکھا کریں. آپ کے بچے کس وقت ٹریک سے اتر جائیں اور کس وقت وہ واجد عمر گوگی بننے کی کوشش کریں یہ آپ کو پتہ نہیں لگنا. اپنے بچوں کو ابتدائی سٹیج پہ پکڑ لیں. اگر آپ کے بچے آپ کو نظر آتا ہے کہ وہ کرمنل ایکٹیویٹیز میں حصہ لے رہے ہیں تو فوری طور پہ جو ہے نا ان کو کنٹرول کریں. کسی بھی حد تک جائیں لیکن بچوں کو کنٹرول کر لیں، کیونکہ سٹارٹ میں سمجھانا آسان ہوتا ہے. میرا پروگرام دیکھ کے اگر آپ کمنٹ باکس میں کوئی ایسی بات جو واجد عمر گوگی کے بارے میں آپ جانتے ہوں اور میں آپ کو نہ بتا سکا ہوں، ضرور آپ کمنٹ باکس میں لکھیے گا تاکہ لوگ اس کو پڑھ سکیں. میرا پروگرام دیکھ کے کمنٹ باکس اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھا کریں. پاکستان زندہ باد.